मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान फ़हमी के लिए अरबी ग्रामर की क्लास के दौरान हमने पिछली मरतबा अस्माए इशारा भी समझे और कुछ हमने ज़मायर भी समझे। अस्माए इशारा में हमने ये भी समझा कि करीब के इशारे के लिए अल्फाज इस्तेमाल होते हैं हाजा, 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 हाजाने, हाजैने, हाजैने, हाउलाए, हाउलाए, हाउलाए मुज़क्कर के लिए, और मुअन्नस के लिए हाज़िही, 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 हाताने, हातैने, हातैने, हाउलाए, हाउलाए, हाउलाए। और दूर के इशारे के लिए ज़ालिका, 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 ज़ानिका, ज़ैनिका, ज़ैनिका, उलाइका, उलाइका, उलाइका। और मुअन्नस के लिए तिलका, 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 तानिका, तैनिका, तैनिका, उलाइका, उलाइका, उलाइका। उसके बाद हमने ज़मायर समझने का आगाज़ किया और हमने पहले रफ़ा की ज़मायर पढ़ी। होवा, हुमा, हुम, हेया, हुमा, हुन्ना, ये हैं थर्ड पर्सन के लिए, गायब के लिए। और फिर उसके बाद हमने ज़मायर पढ़ी सेकंड पर्सन के लिए, हाजिर के लिए, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। और मुतकल्लिम के लिए अना, नाहनो, नाहनो। इसके बाद हमने फिर ज़मायर पढ़ी जो कि मंसूबा, मजरूरा या मुत्तसिला कहलाती हैं, हु, ही, या हुमा, हिमा, या हुम, हिम। फिर हा, हुमा, हिमा, हुन्ना, हिन्ना। ये 6 ज़मायर गायब के लिए थी। फिर हाजिर के लिए का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना। और उसके बाद मुतकल्लिम के लिए या, ना और ना। आइए आज हम आगे बढ़ते हैं। अपनी किताब का आप सफ़ा नंबर निकाल लीजिए 6। सफ़ा नंबर 6 पे पहले सबसे दिए गए हैं कुछ ज़र्फ़। ज़र्फ़ ये इस किस्म के अस्मा हैं जो कि वक्त या जगह का तयन करते हैं, टाइम एंड पोजीशन को वाज़े करते हैं। यहाँ पर इसकी कुछ मिसालें दी हुई हैं, जैसे फ़ौका। फ़ौका का मतलब है ऊपर, तहता नीचे, अमामा सामने, खल्फा वराआ इन दोनों का मतलब होता है पीछे, क़ब्ला पहले, बादा बाद में, बैना दरमियान में, हौला गिर्द, और इंदा पास, और माआ साथ। अल्हम्दुलिल्लाह कि आपने ज़र्फ़ की मुख्तलिफ़ इक़साम को स्क्रीन पर देखा। अब ज़र्फ़ के हवाले से एक दो बातें समझ लीजिए। ज़र्फ़ जब भी इस्तेमाल होता है तो ये इस्तेमाल होता है इस तरह से कि ये अपने बाद वाले इस्म को हालत जर में लाता है। मसलन हमें कहना हो कि अल्लाह के पास, तो होगा इंदा। नोट कीजिए कि ज़र्फ़ के ऊपर हालत नसब आती है, ज़बर आती है, इंदा। लेकिन इसके बाद जो इस्म होगा उस पर हमेशा जर होगी। इंदल्लाहि, अल्लाह के पास। मसलन हमें कहना हो कि मगरिब से पहले, आपने किसी के साथ टाइम तय किया कि वो आपके पास मगरिब से पहले आ जाए, मगरिब से पहले, तो ज़र्फ़ पर देखिए हमेशा ज़बर आएगी, क़ब्ला, और इसके बाद वाले इस्म पर हमेशा जर होगी, क़ब्लल, क़ब्लल मग़रिबी, क़ब्लल मग़रिबी। इसी तरीके पर जो भी मिसालें आप लेंगे उसमें हमेशा ये ख्याल रखेंगे कि ज़र्फ़ के ऊपर ज़बर होती है और उसके बाद जो इस्म आ रहा होता है उस पर हमेशा जर आता है। ज़र्फ़ के बाद आपके इसी सफ़ा नंबर 6 पर आप देखें लिखा हुआ है अस्माए इस्तिफ़हाम। कुछ ऐसे अस्मा हैं जो कि सवाल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब इनमें सबसे पहले लिखा हुआ है माँ या माज़ा, जिसका मतलब होता है क्या, अंग्रेज़ी में कहते हैं व्हाट, व्हाट इज़। फिर कम, कितना, हाउ मच। फिर है मन, मन के मानी कौन, हु। और आईना,
اینا کا مطلب کہاں، ویئر. پھر کیفا کیسا یا کیسے، ہاؤ. اور انا کہاں سے یا کس طرح سے یا کیوں کر، فرام ویئر. اور متا، متا کا مطلب کب، وین. اور ایون کون سا، اور ایتن کون سی. ایون اور ایتن کے بارے میں یہ سمجھ لیجئے کہ یہ بھی اسی طرح سے، جس طرح سے کہ یہ ظرف اپنے بعد والے کو جر دیتا ہے، اسی طرح سے ہمیں اگر کہنا ہو کہ کون سا مرد، تو اس کی عربی ہوگی ایور رجلن. یہاں پر بھی یہ ہمیشہ اس کو اپنے بعد والے اسم کو ایوبی جر دیتا ہے. ہمیں معلوم کرنا ہو کون سی بچی مؤنث کے لیے، تو آ جائے گا ایتو. ایتو طفلتن. تو یہ ایو اور ایتو یہ دونوں بھی اپنے بعد والے اسم کو حالت جر میں لے آتے ہیں. پھر مزید کچھ اسماء استفہام دیے ہوئے ہیں، جیسے لما یا لماذا، اس کا مطلب ہوتا ہے کس لیے، کیوں. پھر مما کس چیز سے. پھر فیما کس چیز میں. اس کے بعد ہے اما کس چیز کی نسبت سے، کس چیز کے بارے میں. پھر لمن کس کا. اور اس کے بعد ہے ممن کس شخص سے، کس سے. پھر ہے من اینا، من اینا کہاں سے. اور الا اینا کہاں کو، کس طرف. اور پھر الا متا کب تک. اور پھر بکم کتنے میں. یہ ہیں اسماء استفہام. الحمدللہ کہ آپ نے اسکرین پر اسماء استفہام ملاحظہ فرمائے. اس کے بعد صفحہ نمبر 6 پر ہی آپ دیکھیں آخر میں لکھا ہوا ہے اس میں موصولہ. اس میں موصولہ رفع، نصب اور جر. مذکر کے لیے واحد میں یہ ہوتا ہے الذی. قرآن پاک میں بہت آتا ہے الذی. نصب میں بھی الذی، گویا یہ مبنی ہے. اور جر میں بھی الذی. پھر تثنیہ ہو تو اللذان. اور اللہ زین. اور اللہ زین. اور جمع میں الذین. پھر یہ بھی مبنی ہے الذین. اور اللہ زین. الذی، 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 اللذان، اللذین، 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 اللذین. ان سب کا مطلب ہوتا ہے جو. اگر واحد ہو تو الذی، اگر تثنیہ ہو دو ہوں تو اللذین، اللذان، اللذین، اللذین. اور اگر جمع ہو تو اللذین. جیسے یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے. تو جو کا مطلب ہوتا ہے اس میں موصول کا. مؤنث کے لیے واحد میں ہوتا ہے اللتی. اور یہ بھی مبنی ہے اللتی. اللتی. تثنیہ میں اللتان اور
अल्लातैन, और जमा में अल्लाती, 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 या कुरान पाक में अल्लाई भी इस्तेमाल हुआ है। अल्लाई, तो यह है इसमें मौसूल मुअन्नस के लिए। अल्लती, अल्लती, अल्लती मबनी है। तीनों हालतों में आप देख रहे हैं कि एक ही है। फिर अल्लाताने, अल्लातैने, अल्लातैन, और अल्लाती, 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 या अल्लाई, अल्लाई, अल्लाई। तो ये है इसमें मौसूल, जिसका मतलब होता है जो। इसके बाद आ गया ये सफ़ा नंबर 7 पर। अब यहाँ पे कुछ हरूफ जार दिए हुए हैं। हरूफ जार अंग्रेज़ी में कहते हैं प्रीपोजिशंस, और अरबी में हरूफ जार। ये होते हैं 17, लेकिन 17 हरूफ जार को याद करना मुश्किल है, इसलिए किसी ने हमारे लिए सहूलत कर दी और एक शेर बना दिया। अगर वो शेर हमें याद हो जाए तो हम तमाम हरूफ जार को आसानी से याद कर लेंगे। वो शेर है, बाओ, ताओ, काफो, लामो, वाओ, मुंजो, मुज, खला। बाओ, ताओ, काफो, लामो, वाओ, मुंजो, मुज, खला। रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला। आपकी किताब में शेर लिखा हुआ है, बाओ, ताओ, काफो, लामो, वाओ, मुंजो, मुस्खला, रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला। सबसे पहले है बा, फिर है ता, फिर है काफ, फिर है लाम, फिर है वाओ, फिर है मुंजो, फिर मुज, फिर खला। उसके बाद रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला। इनमें से कुछ हरूफ जार ऐसे भी हैं जो कि कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुए। जो हरूफ जार कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं उनका मफ़हूम आपकी किताब में दिया हुआ है। किताब में देखिए लिखा हुआ है, बा, बा का मतलब से या साथ, जैसे बिल बातिल, बातिल के साथ। ता, ता का मतलब कसम, तल्लाही, अल्लाह की कसम। काफ का मतलब मानिंद, जैसे का शजरिन, दरख्त की मानिंद। फिर है लाम, जिसका मतलब है के लिए, लिल्लाही, अल्लाह के लिए। फिर वाव का मतलब कसम, वल असरी, कसम है असर की, वल फजरी, कसम है फजर की। फिर मिन, मिन का मतलब से, जैसे मिनल मस्जिदी, मस्जिद से। फिर फी, फी का मतलब में, इन, फिल बैती, इन हाउस, यानी घर में। फिर है अन, अन का मतलब होता है की तरफ से या के बारे में, जैसे अहदीस में सहाबा के नाम के साथ आता है अन अलीयन, हज़रत अली से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत है। अन अबी हुरैरा था, अबी हुरैरा से रिवायत है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इसी तरह हत्ता, हत्ता का मतलब यहाँ तक के, सूरह क़द्र में आता है हत्ता मतला इल फजर, फजर के तुलू होने तक। और फिर है इला, इला का मतलब तक या की तरफ, जैसे इलस समाई, आसमान की तरफ, इलल मस्जिद, मस्जिद की तरफ। मोहतरम नाजरीन, हरूफ जार आपने मुलाहज़ा फरमाया स्क्रीन पर। अब हरूफ जार के हवाले से एक बड़े अहम नुक्ते को समझ लीजिए। आइए, अरबी ज़ुबान के अहम मुरक्कबात में से एक मुरक्कब है मुरक्कब जारी। मुरक्कब कहते हैं जब भी दो या ज़्यादा इस्मा आपस में मिल जाएं तो वो मिलकर मुरक्कब बनाते हैं। मुरक्कब जारी में दो चीज़ें होती हैं।
ایک ہوتا ہے حرف جار اور دوسرا ہوتا ہے مجرور۔ حرف جار کے بعد جو بھی اسم آئے گا ہمیشہ وہ حالت جر میں ہوگا یا مجرور ہوگا۔ جیسے مثال کے طور پر فل مسجدی، کبھی بھی فی کے بعد مسجدہ نہیں آئے گا یا مسجدو نہیں آئے گا، ہمیشہ حالت جر آئے گی، فل مسجدی۔ اسی طریقے پر من کا مطلب سے، جیسے قرآن پاک میں آتا ہے من السماء فارسلنا علیہم رجزا من السماء، آسمان سے۔ تو من یہاں پہ آپ نے ایک بات نوٹ کی کہ ویسے یہ حرف جار ہوتا ہے من، لیکن جب بھی من کو آگے ملاتے ہیں تو پھر اس میں علامت سکون ہٹا کر اور زبر دے دیتے ہیں، تو یہ ہو جاتا ہے من السماء۔ عام قاعدہ یہی ہے کہ جب آگے ملانا ہو تو ساکن کو ہٹا کر زیر دی جاتی ہے، لیکن من کو جب بھی آگے ملاتے ہیں تو زبر دیتے ہیں۔ تو من السماء آپ دیکھ رہے ہیں کہ آسمان حالت جر میں ہے، من السماء۔ جیسے ایک اور مثال قرآن مجید میں آتا ہے ان المجرمین، تو اصل میں ہوتا ہے ان اور اس کے بعد حالت جر مجرمین۔ تو یہ دیکھیے مجرمونہ کبھی نہیں آئے گا، مجرمونہ، مجرمینہ، مجرمینہ ہمیشہ حالت جر آئے گی، مجرمینہ۔ اب جب اس کو آگے ملانا ہوگا تو عام قاعدہ یہی ہے کہ جب بھی آگے ملانا ہو تو علامت سکون کو ہٹا کر اور ملانے کے لیے زیر دیتے ہیں ان المجرمین، سوائے من کے کہ من پہ زبر ہوتی ہے اور ورنہ ہمیشہ یہ زیر دی جاتی ہے۔ تو یہ مرکب جاری ہے۔ مرکب جاری میں پہلے حرف جار آتا ہے، پھر کوئی نہ کوئی اسم آتا ہے اور اس اسم کو مجرور کہتے ہیں، یعنی وہ ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے۔ مرکب جاری سمجھنے کے بعد آئیے آج کی ایک آخری چیز اور سمجھ لیتے ہیں، اور وہ ہے حروف عطف۔ حروف عطف یہ اصل میں دو اسماء یا دو مرکبات کو جدا کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ان کی مثالیں کچھ دی ہوئی ہیں، جیسے وا کا مطلب ہے اور، او کا مطلب ہے یا، فا کا مطلب ہوتا ہے پھر، پس یا تو، پھر ہے سما کے معنی بھی پھر، لاکن کے معنی لیکن، اور بل کے معنی بلکہ۔ محترم ناظرین، الحمدللہ کہ آج ہم نے کافی چیزیں سمجھیں، ہم نے ظرف سمجھے، اسماء استفہام سمجھے اور اس میں موصول کو سمجھا، حروف جار، مرکب جاری اور آخر میں حروف عطف۔ انشاءاللہ مزید ہم باتیں اگلی کلاس میں پڑھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن فہمی کی ہماری یہ کاوش قبول فرمائے اور اسے ہمارے لیے آسان فرمائے۔ آج اسے پر اکتفا کرتے ہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، ابھی آپ نے پروگرام عربی گرامر برائے قرآن فہمی کا لیکچر نمبر 4 ملاحظہ فرمایا۔ اب آپ کے سامنے اس لیکچر سے متعلق سوالات پیش کیے جا رہے ہیں۔ ان سوالات کے صحیح جواب دینے والے ناظرین کو کیو ٹی وی کی جانب سے کورس کے اختتام پر سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے۔ سوالات یہ ہیں۔ سوال نمبر 1، اینا ڈیش ہے؟ اے اسم موصولہ، بی ظرف، سی اسم استفہام۔ سوال نمبر 2، حروف جار ڈیش ہوتے ہیں؟ اے 15، بی 16، سی 17۔
سوال نمبر 3، واو زبر وا کے معنی ہیں قسم اور اسے ڈیش کہا جاتا ہے؟ اے حرف عطف، بی حرف جار، سی حرف عطف و جار۔ سوال نمبر 4، ڈیش کے معنی ہیں یہاں تک کہ؟ اے حتی، بی الی این، سی متی۔